अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन शाम 7 बजे तो कशर खबरनामा हेत छुस बह साहिल अमीन तुंदिस खदमतस मज हाजिर तो खबरन हुंद तफसील जानने ब्रो अख नजर चन खास खबरन पे वंद कालस पेश नजर वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला सदिस सदारतस मज जायज़ मीटिंग पुलिस तो सिविल इंतजामी के अफसरों मीटिंग में शिरकत इंतजामन हनाम साम अफसरन मुकम्मल इंतजाम करने की हिदायत। नायब वज़ीर आला सुंद सोपरुक दौर फ्रूट मंडी मज कोर कयान प्रोजेक्टन इफ्तिताह मंडी मज प्रेत कान सहूलियत आयतन थावनुक ताजरन यकीन। खसूसी दर्ज वापस कर जम्मू कश्मीर इंदन लूकन हुंद हक भारतीय जनता पार्टी तरफ लोग गुमराह करने यवान मोहम्मद यूसुफ तारिगानी। तो नाजरीन पेश खबरन हुंद तफसील वादी मज ये वंद कालन दस्तक दिसम तत सपज आज सिविल सेक्रेटरेट श्रीनगर मज वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला सदिस सदारतस मज अमे हवाले जायज़ मीटिंग हुंद सांस यथ मज तिहद सलाहकार चीफ सेक्रेटरी सलाह पुलिस तो सिविल इंतजामी के जिला अफसरों शिरकत कर अत मौके पे ये वज़ीर आलहस इंतजामन हवाले मुकम्मल खाक पेश करना आव तत वज़ीर आलहन मीटिंग मज मौजूद अफसरन हिदायत दितमित इंतजाम गसन मुकम्मल करने इन युद्ध जन वंद कालस दौरान आम लूकन कुन किस्म मुश्किल वेतरिन पेन। नायब वज़ीर आला सुरेंद्र कुमार चौधरी आज शुमाली कशीर हिंद सोपरुक दौर कोर्मुत यथ दौरान तिमन हमरा काबीना वज़ीर जावेद अहमद डार तो जावेद अहमद राना तम मौजूद यल जन मेंबर असम्बली सोपोर जिला तरक्याती कमिश्नर वर्मल तो फ्रूट मंडी सोपर सत वाबस्त ताजर तथ मौके पे मौजूद रोन। दौरस दौरान ये फ्रूट मंडी मज कायम वाटर फिल्ट्रेशन प्लांटस इफ्तिताह करना आव तत नायब वज़ीर आलहन वोनमुत फ्रूट मंडी सोपरस मज बुनियादी सहूलियत आयतन थावनस हवाले मजीद कदम तुलने युद्ध जन अत काम करन वालन ताजरन मुश्किल वेतरिन पेन। और आइंदा भी चाहेंगे कि बीजेपी के लोग इस असेंबली में बेरोजगार बच्चों की रोजगार की बात करेंगे। यहाँ जो इंडस्ट्री की जो पॉलिसी थी जिसके में लोग बाहर के लोग मीने लूटने लगे उस पर बात करेंगे। हम उम्मीद करते थे कि बीजेपी के लोग माइनिंग पे बात करेंगे, हमने सोचा था कि बीजेपी के लोग आंगनबाड़ी पे बात करेंगे, आशा वर्कर पे बात करेंगे, डेली वेतनों पे बात करेंगे। यहाँ जो ड्रग्स आ गया उस पर बात करेंगे। हम सोच रहे थे कि बीजेपी के लोग जो माइन पॉलिसी आई है जहाँ हमारे लोगों को निकाल दिया बाहर के लोग ले जा रहे हैं, हमने बीजेपी के लोग स्मार्ट सिटी में जो घोटाले हुए हैं उनके ऊपर बोलेंगे। ऐसे हजारों मुद्दे हैं जिसपे हमने सोचा था जो आम लोगों से जुड़ते मुद्दे हैं, चाहे जम्मू है चाहे कश्मीर है। जम्मू मेडिकल कॉलेज की क्या हालत है, ओवरऑल जम्मू कश्मीर के हॉस्पिटलों की क्या हालत है, हमने सोचा था इस पे बात करेंगे। लेकिन बीजेपी ने इन चीजों पे बात नहीं की क्योंकि उनको आम लोगों से कुछ लेना देना, उनको अपनी कुर्सी चलनी चाहिए। और जो जम्मू कश्मीर की बीजेपी है वो अपने व्यापार, अपने कमीशनों, अपने करप्शन पे लगी है। वरना इसी पार्टी ने कहा था बीजेपी के हम भ्रष्टाचार खत्म करेंगे। आप खुद मीडिया के लोग हैं, बताएं भ्रष्टाचार खत्म हुआ, कहीं खत्म नहीं हुआ। तो लिहाजा जो बातें बीजेपी ने कही थी, हम 2 करोड़ रोजगार देंगे जम्मू कश्मीर के बच्चों को रोजगार, हमने उन्होंने कहा था 15 लाख खाते में डालेंगे, वो 15 लाख कहाँ है। बीजेपी के इनके दौर में जो आई सरकार थी कितने सर्व सिलेक्शन बोर्ड के घोटाले हुए, हमने सोचा था कि बीजेपी इस पर बात रखेगी। बीजेपी ने इन मुद्दों पर बात नहीं रखी, उन्होंने सिर्फ और सिर्फ एक ही बात है कि जम्मू कश्मीर को लूटा कैसे जाए। आज जो हमारे डिप्टी सीएम यहाँ पे आए थे और ऑनरेबल एग्रीकल्चर मिनिस्टर ऑनरेबल पीएचई मिनिस्टर जावेद राणा साहब आए थे और उन्होंने पूरा जो आज जो पीएचई का उन्होंने इफ्तिताह किया, हमारा जो पानी का यहाँ मसला था वो खत्म हो चुका है और इंशाल्लाह रहमान ये जो प्रॉब्लम थी वो खत्म हो चुकी है। और साथ साथ में उन्होंने मैग्नमाइज का यहाँ जो काम है बाग सुंदरी का पूरी मंडी का उन्होंने तमाम अफसर उसको हिदायत दी कि उसको कंप्लीट किसी भी सूरत में करना। और CPIM लीडर तो मेंबर असम्बली कुलगोम मोहम्मद यूसुफ तैरगेम जम्मू कश्मीर हिंदिस मौजूद सूरत हाल हवाले कत करान वोनमुत भारतीय जनता पार्टी तरफ ऐवानस मज तो ऐवान नबर शोर शराब कर लोग गुमराह करने कोशिश करने यल जन हकीकत यह दफा 377 भारतीय आयन तरफ जम्मू कश्मीर हिंदन लोकन दिन आमुत तो मौजूद सरकार पन हक हासिल करने बापत कोशिश करान। जहाँ तक जम्मू कश्मीर का ताल्लुक है, जो कॉन्स्टिट्यूशन बना है, कॉन्स्टिट्यूएंट असम्बली ने बनाया, उसमें बड़े रहनुमा थे। मैंने कल भी बताया हाउस में, उसमें श्यामा प्रसाद मुखर्जी थे,
जिसको बीजेपी वाले हीरो मानते हैं, वो भी थे। और जब 370 ज़ेर बहस था कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में, उस इजलास की सदारत कर रहे थे श्यामा प्रसाद मुखर्जी। वो कैबिनेट के मेंबर थे और कोई डिसेंटिंग नोट नहीं है किसी की तरफ से भी। ये कुछ सवालात है। हमने ये भी कहा कल कि महाराजा हरि सिंह ने 1927 में एक ऑर्डर निकाला। वो ऑर्डर क्या था कि जो हम परमानेंट रेजिडेंट्स हैं जम्मू कश्मीर के, उनका अधिकार है जमीन पर मिल्कियत का, उनका अधिकार है यहाँ के जॉब्स पर। वो मैंने कल मुतालबा किया, हम नहीं, लेकिन महाराजा हरि सिंह ने जो फरमाया है, जो कानून बनाया है, उसको ख़त्म मत करो, उसको बहाल रखो। बाहर वाला कोई आ जाए यहाँ मेरी ज़मीन पर, उसकी नज़र हो। वो बेचारा गरीब नहीं आएगा जिसको मेरी ज़मीन चाहिए, वो कोई बड़ा साहूकार ही आएगा। जम्मू की ज़मीन पर नज़र होगी, यहाँ की ज़मीन पर नज़र होगी। ये असम्बली इसको कहना चाहिए, ज़मीन हमारी है, हमारा ही हक रहेगा। जॉब बहुत कम हैं, जितने भी हैं वो जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए ही वक्फ होंगे। कौन सा गलत कहा हमने? और फिर ये भी हमने कहा, क्या अगर कल सेंसस होता है, गिनती होगी, तो गिनती यहाँ पुश्तनी बाशिंदों की होनी चाहिए। ये सारी बातें हमने कही। और ये भी कहा कि अभी असेंबली बनी है, और असेंबली बनी है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की वसातत से, उन्होंने जो प्रोसेस शुरू किया। अब कॉन्स्टिट्यूट हुई है, मुल्क के आईन के हदूद के अंदर कॉन्स्टिट्यूट हुई है। रेजोल्यूशन आया और इस रेजोल्यूशन पर बात करते बीजेपी वाले, लेकिन तोड़फोड़ करना, तोड़फोड़ के लिए मुझे नहीं भेजा है कुलगाम के लोगों ने, और जम्मू के लोगों ने भी बीजेपी के नुमाइंदों को वहाँ सिर्फ शोर शराबा करने के लिए भेजा नहीं, बहस में हिस्सेदारी, अपना नुक्ते जगह रखने की। वो नहीं मानते हैं कोई बात मेरी या सरकार की, ना माने, उनका अधिकार है, लेकिन कहें हाउस में, रिकॉर्ड करवाए अपनी राय। वो तरीका है डिबेट का, डिस्कशन का, और वही मनसब है इस असेंबली का। डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन कश्मीर तसदुक हुसैन वोनमुत ज सरकार तरफ ये एकेडमिक सेशनस हवाले निनाम तो फैसले पत महकम तरफ तमाम तैयारियन हतमी शक्ल दिन आम युद्ध जन तलब इलमन कुन किस्म मुश्किल वेतरन पेन। यूनिफॉर्म डेट शीट हम निकालने जा रहे हैं इंशाल्लाह। पहले हम एग्जाम्स कंक्लूड करेंगे, एकेडमिक सेशन को कंप्लीट करेंगे, सो दैट आवर न्यू सेशन स्टार्ट्स इन द मंथ ऑफ दिसंबर एक्स्ट्रा। नए क्लासेस हम मतलब एडमिशन्स नए होंगे इन लेट दिसंबर में। तो पहला कंसंट्रेशन हमारा एग्ज़ाम कंडक्ट करने को है, उसके बाद ही अभी मौसम ठीक है, गॉड इज़ ग्रेट। तो अगर आपने एग्जाम्स हमने वी हैव सबमिटेड प्रपोजल टू द गवर्नमेंट रिगार्डिंग कंडक्ट ऑफ एग्जाम्स। मुझे जो प्रपोजल जो मुझे लग रहा है, सेकंड वीक ऑफ नवंबर से वी वांट टू कंक्लूड इट बिफोर 15th ऑफ दिसंबर, सो दैट बच्चे 20 दिसंबर के बाद अपनी नई क्लासिफिकेशन हम शुरू करेंगे। तो इसमें बच्चों को कोई फिक्र ये लेने की ज़रूरत नहीं है। वी आर अवेयर व्हाट वी हैव कंप्लीटेड, व्हाट परसेंटेज ऑफ सिलेबस वी हैव कंप्लीटेड। ऑलमोस्ट 90% सिलेबस इन अप टू 9th क्लास वी हैव कंप्लीटेड। बच्चों को परेशान होनी, दिस विल बी स्कूल बेस्ड एग्जाम्स, तो नथिंग टू वरी, क्योंकि टीचर को पता है मैंने क्या पढ़ाया है। तो इसलिए मैं ये कहना चाहता हूँ बच्चों को कि डोंट फील स्ट्रेस्ड बिकॉज ऑफ एग्जाम्स। दिस विल बी स्टूडेंट फ्रेंडली एग्जाम्स एंड दिस विल बी द कॉम्पिटेंसी बेस्ड, नॉट कि वो हम पहले याद करते ये कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस होंगे। बच्चों को किसी किस्म की परेशानी लेने की ज़रूरत है, चाइल्ड फ्रेंडली और स्ट्रेस फ्री एग्जाम्स। वो तो ऑर्डर आया है, वो तो मार्च में होगा, फरवरी के बाद ही होगा। नाजरीन खबरनामा तुंद दुबारा खैर मकदम तो पेश मजीद खबरन हूं तफसील। बैंकट हॉल श्रीनगर मज आज मेंबर असम्बली लाल चौक एहसान परदेसी सद सदारत मज जायज़ मीटिंग हूं सांझ करना आमुत यथ मज जिले इंतजामी के अफसरों अलाव
مقامی لوکو تہ شرکت کر ات موقع پہ یہ حلقہ انتخاب لال چوک چہ تعمیر ترقی حوالہ کتھن دل دن آو تت ممبر موصوفن افسرن وونمت تم گھن فرائض چک سان انجام دن یت زن عام لوکن مزید مشکل ویترن پین MLA لال چوک بننے کے بعد آج پہلی بار میں نے جو سیکٹوریل آفیسرس ہیں اور جو کنسرن آفیسرس ہیں لال چوک کی کانسٹیٹوئنسی کے تقریباً 30 ڈپارٹمنٹوں سے آفیسرس آئے تھے جن کے ساتھ ہم نے یہاں پہ ان ڈیٹیل ان ڈیپتھ بات کی ہے جو آج کا پلان ان کا چل رہا ہے اور جو آنے والا جو نیا پلان جو ہے اس کے بارے میں ہم نے تفصیل سے بات کی. یہاں پہ ہمارے ساتھ ذی عزت شہری بھی تھے لال چوک کانسٹیٹوئنسی کے جنہوں نے اپنی کچھ جینوئن ڈیمانڈس جینوئن گریونسز جو تھی ان آفیسر صاحبان کے سامنے رکھی اور انشاءاللہ بڑی اچھے ماحول میں یہ میٹنگ ہوئی ہے اور مجھے پوری امید ہے کہ انشاءاللہ جو بھی ایشوز یہاں پہ ڈیلیبریٹ ہوئے ہیں ڈسکس ہوئے ہیں ان کا ازالہ زمینی سطح پہ ضرور ہوگا. دیکھیے 10 سال کا ایک وقفہ آیا ہے 2014 میں جب نیشنل کانفرنس میں 2014 کے بعد جب نیشنل کانفرنس کی گورنمنٹ رہی نہیں 2014 سے لے کے آج 2024 جو ہے یہ 10 سال کا وقفہ ہے اور اس 10 سال کے وقفے میں مجھے لگتا ہے کہ زمینی سطح پہ کہیں بھی کوئی کام ہوا نہیں ہے. تو ظاہر سی بات ہے کہ لوگ جو ہیں بہت تنگ آ چکے ہیں اور چاہتے ہیں کہ جو ان کے گریونسز ہیں جو ان کے ایشوز ہیں ان کا ازالہ جلد سے جلد ہو. ممبر اسمبلی راجپور غلام محی الدین میر ست آز پلوامس مز حلقہ انتخاب راجپور کیو کئیہو عوامی وفدو ملاقات کورمت یتھ دوران ممبر موصوفس درپیش مشکلن حوالہ زان دن آئی یل زن ممبر موصوفن ات موقع پہ وون نیشنل کانفرنس پارٹی طرف یم وعدہ لوکن ست انتخابن دوران کرنے آمت تم وعدہ پور کرنس حوالہ سرکار سنجیدہ یت زن عام لوکن تہ راحت واتہ. کی جو پریشانیاں ہیں جن پریشانیوں میں لوگ ان 5 سال میں مبتلا ہو گئے ہیں جو مشکلات 5 سال میں لوگوں کو دیکھنے پڑے ہیں ہماری کوشش ہے کہ ان مشکلات کو دور کیا جائے. اسی کا ایک نتیجہ یہ ہے کہ عمر صاحب نے کل اعلان بھی کیا ہے جو یہ ہندوستان پاور سینٹرل پاور منسٹر سے ملے ہیں 300 میگا واٹ اس ونٹر میں سرما میں پاور ہمیں اضافہ پاور ملنے والا ہے اور جس سے جو کٹ ہے جو شیڈول ہے اس میں کمی آئی. سب سے پہلے اس میں سب سے خوشی کا مقام یہ ہے کہ نیشنل کانفرنس نے جو انتخابی جو ہم کمپین چلا رہے تھے کمپین کے دوران جو ہم نے لوگوں سے وعدے کیے تھے جو ہمارا منشور تھا اس منشور کو پورا کرنے کے لیے اس وقت ہماری جو کیبنٹ ہے اور خاص کر عمر عبداللہ صاحب اس وقت کوشش میں لگے ہوئے ہیں جو انہوں نے اعلان بھی کیا کہ 200 یونٹ پاور جو ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ فری ملنا چاہے لوگوں کو عنقریب اس کے مطلق اعلان ہونے والا ہے. جو ہم نے کل آنریبل منسٹر نے جو فوڈ سپلائز کے منسٹر ہے اس نے کل اعلان بھی کیا اسمبلی میں کہ عنقریب آپ اعلان سنو گے کہ جو 12 سلنڈر ہم نے وعدہ کیا لوگوں کے دینے کے لیے وہ بھی ہوا ہے اور جو ہم نے وعدہ کیا ہے کہ راشن ہم ڈبل کر دیں گے اس کا بھی فیصلہ ہوا ہے. عنقریب 5-8 دن کے اندر قریباً 10 دن کے اندر انشاءاللہ یہ جو فیصلے ہم نے کمپین کے دوران کیے جو بڑے فیصلے تھے وہ فیصلے ہم نے صرف ان 10-15 دنوں میں پورا کرنے کی کوشش کی ہے اور انشاءاللہ آئندہ لگ بھگ ہفتے کے اندر ان کا اعلان بھی. متی پورہ اننت ناگس مز آز گرام سبھا ساز کرنا آمت یت مز ممبر اسمبلی ریاض احمد خان تو انتظامی کیو افسرو علاوہ مقامی لوکو شرکت کر. ات موقع پہ یہ لوکو طرف کئی مسئلہ وتلاونہ آئی تت ممبر موصوفن لوکن یقین دتمت ز تہند طرف وتلاونہ آمت مسئلہ انزراونس حوالہ سنجیدہ قدم تلنے یت زن تمن مزید مشکل ویترن پین. ہم نے بہت مشکلات دیکھی پچھلے 10 سال کے گیپ اور ان 10 سالوں میں محکمہ دیہات سدھار کام کرنا چاہا لیکن ان کو بڑے مشکلات آئے. لوگوں کا تعاون اس حد تک نہیں ملا جس حد تک ملنا چاہیے تھا اور لوگوں کے پاس اویئرنیس بھی بہت کم تھی. میں نے سمجھا جو میں سمجھ رہا ہوں ویسے تو MLA اگر سوشل ایشوز کے لیے کوئی ہماری معیشت اور ڈیولپمنٹ کا بیک بون ہے آج میں مانتا ہوں اور جو فنڈ ایلوکیشن ہوتی ہے اس کو بہترین طریقے سے زمین پر استعمال کرنے کے لیے میں نے آج متعلقہ BDO اننت ناگ اور اس کے عملہ کو اس گرام سبھا میں بلایا ہے. میں ان کا بھی شکر گزار ہوں خاص کر میں عوام کا شکر گزار ہوں. پلوامس مز آز ایجوکیشن سٹینڈنگ کمیٹی
طرف جائزہ میٹنگ ہند سانز کرنے آمت یمچ صدارت کمیٹی ہند چیئرمین ڈاکٹر ہربخش سنگھن کر یل زن میٹنگ مز کمیٹی ہند ممبرو علاوہ محکمہ تعلیم ہند ذمہ دارو تو وستادو تہ شرکت کر ات موقع پہ ضلع مز تعلیم حوالہ کتھن دل دن آو تت ڈاکٹر ہربخش سنگھن وونمت ضلع مز طالب علمن معیاری تعلیم فراہم کرنس تو بنیادی ڈھانچہ مزید مضبوط کرنس حوالہ یژھن میٹنگن ہند سانز کرنے یت زن ضلع مز طالب علمن راحت واتہ. جب سے ہماری کونسل بنی ہے تو اس کے بعد ہماری اسٹینڈنگ کمیٹیز بنی ہے تو میں ہر سال ایک ڈسٹرکٹ لیول کا ریویو لیتا ہوں اور اس کے بعد زونز کا ریویو ہوتا ہے. تو اس میں ہمارا یہ ہوتا ہے کہ جو ہم نے سال بھر کا رکھا تھا پلان وغیرہ جتنے اسکولوں کی بلڈنگیں تھی کچھ جو ہماری فیسلٹیز جو اپ گریڈ کرنی تھی اس میں ہم کتنا کامیاب ہوئے ہیں تو ہم کمپیریزن کرتے ہیں پچھلے سال سے اس سال کے مقابلے میں ہم نے کتنا کیا ہے اور اس سے کیا لگتا ہے کہ اپ ڈیٹ رہتا ہے سارا ہمارے پاس. اور جو اب پاپولر گورنمنٹ آئی ہے تو یہ جو سارا ہم ڈاٹا زون سے اور ڈسٹرکٹ سے لے کے جائیں گے تو ہمارے ایشوز ہوں گے تو وہ کنسرن منسٹر سے بھی ہم وہ ڈسکس کریں گے سو دیٹ جو پلوامہ ڈسٹرکٹ ہے اس کے جو ایجوکیشنل ایشوز ہیں ان پہ غور خوض کیا جائے. اور ہمارے نئے جو ایم ایل اے صاحبان آئے ہیں 4 ایم ایل ایز ہیں ہمارے ان کے پاس بھی فنڈس ہیں. جب ہمیں ایک پلان رہے گا کہ ہمیں کہاں کہاں پیسہ چاہیے کہاں بلڈنگز چاہیے کہاں ہمارا انفراسٹرکچر کمزور ہے تو یہی کاپی ہم ان کو بھی پرووائڈ کر سکتے ہیں. یا کل ہمارے جو گرام سبھائیں ہوتی ہیں اس میں یہ لوگ وہ پیسہ مانگ سکتے ہیں چاہے ہماری لیبز کے لیے ہے. ہمارے ایک ممبر نے کاکپورہ سے انہوں نے پچھلے سال رکھا تھا انٹرنیٹ فیسلٹیز رکھی تھی کئی لوگوں نے لائبریری رکھی تھی کئی نے لیبز رکھی ہے. ہم نے ترال میں سی ایس آر میں ڈیجیٹل کلاس رومز لگائے پچھلی بار کہلیل میں لگا تھا اس بار رٹسن میں لگے گا. اسی طرح سے ہم کوشش کرتے ہیں کہ جو یہ انفراسٹرکچر ہمیں کہیں کمی رہتی ہے کہ ہمارے بچے پڑھنے میں بہت آگے ہیں لیکن انفراسٹرکچر کی بات جب ہم دیکھتے ہیں تو پرائیویٹ اسکولوں کے مقابلے میں وہاں کہیں نہ کہیں لیک ہے. تو لیکن ہماری کوشش رہی ہمارے آفیسر بڑے اچھے ہیں ہمارے پرنسپل صاحبان جتنے بھی یہاں ہیں بڑا اچھا سٹاف ہے بڑے محنتی لوگ ہیں ان کا بڑا اچھا رول رہتا ہے. ناظرین کوشر خبرنام جاری یتن نمو بیاکھ تجارتی وقف. نگر کس ٹائیگر ہالس مز آز ورلڈ ریڈیوگرافی حوالہ پروگرام سانز کرنا آمت یت مز سیکرٹری ہیلتھ سید عابد رشید پرنسپل گورنمنٹ میڈیکل کالج سری نگر ڈائریکٹر سکول ایجوکیشن تو محکمہ صحت کیو دویمو ذمہ دارو تو اہلکارو علاوہ میڈیکل کالجس ست وابستہ طالب علمو تہ شرکت کر. ات موقع پہ یہ موجود دورس مز ایکس ریچ اہمیت گاشرن آئی تت محکمہ صحتس مز کام کرن والن ٹیکنیشنن مبارکباد پیش کران ون آمت ز محکمہ کام کار بہتر بناونس مز یم اخ اہم رول ادا کران. آج 9 نومبر کو ورلڈ ریڈیولوجی ڈے ہوتا ہے ریڈیوگرافرز ڈے ہوتا ہے اینڈ اس کو آج کمیموریٹ کرنے کے لیے گورنمنٹ میڈیکل کالج شری نگر ڈپارٹمنٹ آف ریڈیو ڈائگنوسس اینڈ امیجنگ اینڈ باقی تمام سوسائٹی آف انڈین ریڈیولوجسٹس اینڈ اسکمز میڈیکل کالج اینڈ آل دی ادر ریلیونٹ انسٹیٹیوشنز یہ سب مل کے آج سیلیبریٹ کر رہے ہیں. آپ جانتے ہیں کہ ہمارے سماج میں ڈاکٹرز پیرامیڈکس ہیو اے ویری اسپیشل پلیس کیونکہ مصیبت کی گھڑی میں اگر لوگوں کو کوئی سہولت فراہم کرتا ہے اور کیور دیتا ہے تو یہی ڈاکٹرز ہیں یہی پیرامیڈکس ہیں. تو ان کا رول اس کو سیلیبریٹ کرنا سماجی حیثیت سے ہم سب کے لیے بہت ضروری ہے. آج کا دن بھی اسی کی طرف ایک کڑی ہے. ریڈیولوجی کا شعبہ دن بدن ترقی کرتا جا رہا ہے. جموں کشمیر میں بھی آپ دیکھیں گے ریڈیولوجیکل ڈائگنوسٹکس اور انٹرونشن ریڈیولوجی کی طرف اب دھیرے دھیرے ڈفرینٹ میڈیکل کالجز آپ جانتے ہیں اب ہمارے یہاں 10 میڈیکل کالجز ہیں. سو دا ڈپارٹمنٹس ہیو گرون بائی لیپس اینڈ باؤنڈس. ایک زمانہ ایسا تھا کہ پوسٹ گریجویشن کی 1 یا 2 سیٹس ہوتی تھی ریڈیولوجی میں. آج ہمارے یہاں پوسٹ گریجویشن کی کافی سیٹس ہیں ریڈیولوجی میں. سو وی ایکسپیکٹ اے لاٹ آف پوسٹ گریجویٹ کوالیفائڈ ریڈیولوجسٹس کمنگ ان. اسی کے ساتھ ساتھ پیرامیڈکس میں ریڈیولوجی کے شعبے میں جسٹ لائک ان ادر ڈپارٹمنٹس اینڈ الائڈ سبجیکٹس پیرامیڈکس بھی تعداد میں بہت بڑھ گئے ہیں. آپ یہ جان کر خوش ہوں گے کہ آنے والے وقت میں ہم کوشش یہ کر رہے ہیں کہ اس پرٹیکولر ڈائگنوسٹک انٹرونشن کو اور اسکیل اپ کرایا جائے
और पेरिफेरल हेल्थ केयर सिस्टम को कैसे डायग्नोसिस के साथ, रेडियो डायग्नोसिस इमेजिंग के साथ, ख़ास तौर पे इंटरवेंशन रेडियोलॉजी के पर्सपेक्टिव से कैसे आगे बढ़ाया जा सके, उस तरफ हमारी सारी टीम ऑफ डॉक्टर्स, पैरामेडिक्स जुटी हुई है. Function is being organized on the eve of World Radiography Day. So this day marks the discovery of X-rays. So आपको पता है radiology, radio diagnosis and imaging, this are important specialties in today's time and since so many years, because with this it is because of these X-rays and other diagnostic techniques we can see what is the problem inside the body prior to surgery. The diagnosis of so many diseases is dependent on X-rays and other advancements in the field of radiodiagnostic imaging like CT scan, MRIs, so many new things that have come up, PET scans. So all this are advancements in the field of radiodiagnostic imaging, and because of these diagnostic techniques we can find out what's inside the body. See, initially it was just X-rays. From X-rays we have gone a long way. Ultrasonography came up, CT scans came up, MRIs came up. MRIs, they're all non-invasive techniques. And then now PET scans, so we can see, especially in our cancer diagnosis or any other field, like we do a simple ultrasound, we can find with these machines what's inside the body or what's inside the brain, what's inside, if there's a cancer patient, is there any metastasis. So that can be only diagnosed by these advanced machines, which the Department of Radiodiagnosis and Imaging and all our radiologists, and this is not only the role of the doctors, it's our paramedical staff, our radiographers, our radiation oncology technicians who play a vital role in operating these machines. And for this day, that is the reason we want to celebrate this day. ये वर्ल्ड रेडियोलॉजी डे है, आप सबको जैसे पता है कि आज के दिन ही 8 नवंबर 1995 में एक जर्मन के फिजिस्ट थे, एक जिनका नाम विल्हेम कॉनराड रॉन्टसन था. उन्होंने एक जादुई चिंबिश दरियाफ्त की जिनका उन्होंने नाम एक्सरेज रख दिया उस वक्त. और ये जादुई चिंबिश उन्होंने देखा कि इंसान की मांसपेशियों से गुजर जाती है, और इसकी वजह से इसका दरियाफ्त होते ही इन चिंबिशों का इस्तेमाल जो है वो मेडिकल तहकीक में होने लगा. इब्तिदाई दौर में तो किडनी स्टोन या बोन ट्यूमर या रेडियोथेरेपी के काम आने लगा, लेकिन पिछले कुछ 30 सालों में इस डिपार्टमेंट में बहुत सारे दूसरे वाले इक्विपमेंट आए, जैसे कि सीटी स्कैन है, अल्ट्रासाउंड है, MRI है, PET CT है, और इस डिपार्टमेंट को हम डिपार्टमेंट ऑफ रेडियो डायग्नोसिस बोलते हैं. तो ये जो डिपार्टमेंट है ये एक हॉस्पिटल में एक रीढ़ की हड्डी का काम करती है. जितने भी क्लिनिशियंस हैं वो एक डायग्नोसिस सही तब तक नहीं कर सकते जब तक कि उनका एक रेडियोलॉजिस्ट एक डायग्नोसिस नहीं देगा. तो इसका मतलब है जब तक रेडियोलॉजिस्ट सही डायग्नोसिस नहीं दे सकता है, एक क्लिनिशियन सही इलाज नहीं कर सकता है, ठीक है ना. और अभी पिछले कुछ सालों में डायग्नोसिस के अलावा इसमें एक और ब्रांच आई है जिसको कि हम बोलते हैं इंटरवेंशनल रेडियोलॉजी. इंटरवेंशनल रेडियोलॉजी का मतलब है कि गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज कुलगामिस में आज तालीम हवाले जानकारी प्रोग्राम साज करना आमुत यथ मेंबर असम्बली कुलगाम मोहम्मद यूसुफ तारगन तो कॉलेज इंतजामिया अलाव तलब इलमो शिरकत कर. अत मौके पे तालीम हवाले कथन दल दिन आव तत मोहम्मद यूसुफ तारगन वोनमुत यमो इदारों पे सन नौनिहाल तालीम हासिल कर ब्रोह पकन कोशिश करान युत जन मुस्तकबिल ताबनाक बनावनी यी. यल जन तिमो वोन जे ये कॉलेजस मज बुनियादी ढांचे मजीद मजबूत करने जरूरत है, तत मजीद क्या स्ट्रीम शुरू करने जरूरत युत जन जिले कुलगाम कन तलब इलमन मुश्किल वेतरिंग पेन. आज मुझे मुद्दत के बाद मौका मिला यहाँ आने का, और यह हम सब के लिए एक ऐसा इदारा है जहाँ हमारे बच्चे बच्चियाँ सीखते हैं ज़िंदगी के सफ़र को आसान बनाने के लिए, बेहतर फ्यूचर के लिए. और यह इंस्टीट्यूशन जब से ये वजूद में आया तब से लेकर आज तक रवा दवा है. अपनी जगह कुछ कमियां भी हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर को और ज़्यादा डेवलप करना है, और बाकी जो हमारी फैकल्टी प्रिंसिपल साहब के सरबराही में काम कर रही है काबिल सताइश है. लेकिन इसके साथ ही हमारे इस कॉलेज में और स्ट्रीम्स को लाने की ज़रूरत है, जिसमें
जर्नलिज्म भी एक कोर्स है, म्यूज़िक भी है, और भी कई स्किल डेवलपमेंट को और ज़्यादा फ़रोग देना है। तो नाज़रीन, इस वक्त कोशिश खबरनामान दी इजाज़त, खुदा सवाल।